नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदुस्तान डॉट में। दोस्तों, हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान का हाल बिल्कुल भिखारी जैसा हो गया है। मतलब उन लोगों को अब एक बिलियन के लिए आईएमएफ के पैर में लेटना पड़ता है। इसीलिए दोस्तों, आजकल पाकिस्तान के अंदर ऐसी डिबेट चल रही है कि इंडिया और पाकिस्तान तो एक ही टाइम पे अलग हुए थे। इंडिया अंग्रेजों से आजाद हुआ था और पाकिस्तान इंडिया से अलग हुआ था, लेकिन दोनों कंट्री में इतना बड़ा डिफरेंस क्यों आ गया? इंडिया पाकिस्तान से 100 साल आगे निकल गया है। ऐसी डिबेट पाकिस्तान के अंदर होने लगी है। इतना ही नहीं, पाकिस्तान के जो एक्सपर्ट है वो तो कहते हैं कि अब पाकिस्तान को इंडिया से सीखना चाहिए कि इंडिया इतना आगे कैसे चला गया और पाकिस्तान पूरी तरीके से गटर में कैसे चला गया। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो में आगे जानते हैं कि पाकिस्तानी एक्सपर्ट इसके बारे में क्या कहते हैं। तो अगर आप नहीं हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अंत तक देखें। दोनों ममालिक की वक्त में आज़ाद हुए, लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें तो इस वक्त वो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, इकोनॉमिकली भी बहुत स्ट्रांग है, इदारे स्टेबल हैं। लेकिन अगर वहीं पे पाकिस्तान की बात करें तो हमें बहुत पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी नज़र आती है। कई दफ़ा मार्शल लॉ के दौर से गुजरे, अभी तक हमें गवर्नेंस के चैलेंजेस का सामना है। तो सबसे पहले तो हम यही आपसे जानना चाहेंगे, कैसे वो क्या इकदाम थे जो इंडिया ने किए हैं, उनकी क्या ऐसी रिफॉर्म्स हैं कि जिससे वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, इंस्टीट्यूशनल कंसिस्टेंसी है। देखिए, पाकिस्तान और इंडिया जब आज़ाद हुए तो इंस्टीट्यूशंस तो मिलते जुलते थे, अंग्रेज़ों के बनाए हुए थे। वही 1935 का एक्ट था और हमारे काफ़ी सारे मसाइल और हमारा कल्चर, उसमें बहुत सारी चीज़ें कॉमन थी। ज़ाहिर है एक मज़हब का फ़र्क था, इस तरफ मुसलमान ज़्यादा थे, उस तरफ हिंदू ज़्यादा थे। लेकिन इंडिया शुरू में ही कामयाब हो गया कि उन्होंने एक इत्तेफाक की राय से कमोबेश 1950 में आइन बना लिया। हमें आइन बनाते हुए ज़्यादा अरसा लगा। हमने अपना पहला आइन 1956 में जाके बनाया और उस पर भी हम अमल दरामद नहीं कर सके। उसके तहत इलेक्शन होने थे, वो नहीं हुए और हम मार्शल लॉ लग गया। तो फिर हमारे यहाँ फिर एक आइन जाके बना 1962 में। हाँ, तो वो फिर एक आइन वो बना। अच्छा, उस पर भी कोई ख़ास इत्तेफाक राय नहीं था, उसके हवाले से बड़े मसाइल थे और वो फिर 1969 में फिर वो भी देर पा साबित नहीं हुआ। तो एक्चुअली हमारे यहाँ जो इफेक्टिवली जो आइन जाके बना, जिसको आज एक पजीराई हासिल है, जिस पे आज भी अमल दरामद हो रहा है, वो 1973 में 1973 में। लेकिन इंडिया में 1950 से कंटिन्यूटी है। अमेंडमेंट्स उसमें काफ़ी हुई हैं लेकिन कोई बड़ी डिस्ट्रप्शन नहीं आई है। एक बड़ी डिस्ट्रप्शन आप उनकी इमरजेंसी वाली कह सकते हैं जो इंदिरा गांधी के ज़माने में लगी थी, लेकिन वो भी कोई 1-2 साल में वो मसला रिजॉल्व हो गया। हमारा 73 का आइन बनने के बाद भी आप ये देखें कि ये कमों पेश 3 दफ़ा ये बेंच हुआ है, ये मार्शल लॉ लगा है। ज़िया-उल-हक का मार्शल लॉ लगा, फिर मुशर्रफ साहब का मार्शल लॉ लगा, फिर आइन रिस्टोर हुआ और मुशर्रफ साहब ने जाते जाते फिर वो नेशनल इमरजेंसी लगाई, तो उस वक्त फिर वो काम हुआ। तो हमारे यहाँ इस वजह से स्टेबिलिटी नहीं रही है और इंडिया में उसके मुकाबले में एक बड़ी स्टेबिलिटी रही है, क्योंकि आइन मौजूद था और उस आइन पे अमल दरामद होता रहा है। मतलब कम से कम अपनी फॉर्म में मौजूद रहा है। सब्सटेंस में आप देख सकते हैं कि भी अमल दरामद में मसाइल भी आ जाते हैं। अदलिया ने फैसले कैसे किए, इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगा दी। तो मेरे ख्याल में एक बात जो हम इंडिया से सीख सकते हैं वो ये है कि आइन को बरकरार रखना और आइन की रिस्पेक्ट करना। अगरचे वहाँ पे भी अभी काफ़ी कमज़ोर पड़ रहा है वो आइन, जो है ना, अपनी फॉर्म में तो शायद मौजूद है, लेकिन अब अपने सब्सटेंस में उसमें बहुत सारे सवाल हैं। जब से RSS और BJP की हुकूमत आई है तो उसके सब्सटेंस पे, कि मिसाल के तौर पे आइन कहता है कि अदलिया आज़ाद हो, तो क्या अदलिया आज़ाद है? आइन कहता है कि फ्रीडम्स होंगी, तो वहाँ पे तो NGOs वगैरह को ख़ास तौर पे अगर कोई हुकूमत की क्रिटिकल हो तो, या ह्यूमन राइट्स पे काम कर रहे हो, तो उसको उनको तो काम करने की आज़ादी नहीं है। बहुत सारे लोग जेलों में है और मुकदमात का सामना कर रहे हैं। इसी तरह मीडिया की आज़ादी, अभी देखिए उनका एक बड़ा मारूफ चैनल है द वायर, तो अभी ऑपरेशन सिंदूर से पहले उन्होंने किसी पाकिस्तानी जर्नलिस्ट का इंटरव्यू कर लिया तो उस पर उन्होंने पाबंदी लगा दी। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स बंद कर दिए पाकिस्तान से ख़ास तौर पर। तो वहाँ पे फ्रीडम्स जो हैं वो हम देख रहे हैं कि उधर भी कट्रेल हो रही है। तो मतलब अपनी फॉर्म में मौजूद है, सब्सटेंस में बहुत ख़राबी हुई है। हमारे यहाँ अपने फॉर्म में भी वो टूटता बनता रहा है। तो आइन के हवाले से हम ये देखें तो एक ये सूरत हाल। अच्छा, लेकिन इसके अलावा अगर आप देखें तो इंडिया में शुरू से ये, अगरचे आइन में लिखा हुआ नहीं था, लेकिन एक अपने कैरेक्टर में आइन सेकुलर था। हमारे यहाँ जो आइन 56 का बना, या 62 में, या 73 में,
یہ بات تو جو امینڈمنٹ بھی ہوئی ہیں تو ہم نے اس کا ایک اسلامک کیریکٹر کیا، تو یہ ایک بڑا اسلامی جمہوریہ پاکستان، تو یہ ایک میجر ڈفرینس رہا ہے. لیکن انڈیا میں چونکہ آئین جو ہے وہ سیکولر ہے، تو وہ جتنی بھی وہاں پہ مائنورٹیز ہیں تو ان کو یہ تھا کہ ہم ایک سیکولر انڈیا میں رہ رہے ہیں، ہم برابر کے شہری ہیں. کم از کم آئین کی ایسپریشن یہ ہے یا لوگوں کی ایسپریشن یہ ہے کہ ہم یہ سیکولر انڈیا ہے اور ہم سب برابر ہیں. ہمارے یہاں چونکہ ڈیسائیڈ یہ ہوا کہ ہم نے اس کو ایک اسلامی ریاست بنانا ہے، تو پھر اس میں شروع سے ہی مائنورٹیز کا ایک عدم تحفظ کا احساس آ گیا کہ اچھا جی یہ تو پھر اسلامی ریاست ہے تو پھر ہمارے حقوق کیا ہوں گے. اور پھر بعض اوقات علماء بھی ادھر ایسی باتیں کرتے تھے کہ وہ جی تاریخ میں جب اسلامی ریاست ہوتی تھی تو ادھر تو جزیہ دینا پڑتا تھا اور یہ ہوتا تھا وہ ہوتا تھا، تو پھر وہ بعض اوقات اس طرح کی بات سے ایک انسیکیورٹی آ جاتی. تو وہ مودی صاحب جس طرح سے دیوالی مناتے ہیں، جس طرح سے وہ اپنی پارٹی میں لوگوں کو ٹکٹ دیتے ہیں، مسلمانوں کو نہیں دیتے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر مسلمانوں کی نمائندگی بہت کم ہے، یہ باقی مائنورٹیز کی بھی، تو ہمیں اس میں بہت سارا ایک مذہبی رنگ غالب نظر آتا ہے. تو پاکستان نے ایک مذہبی ریاست سے شروع کیا اور ایک مسلسل سٹرگل ہے کہ ہم نے مائنورٹی رائٹس کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے. اور انڈیا نے ایک سیکولر ریاست سے شروع کیا اور وہاں پہ بھی ایک مسلسل سٹرگل ہے لوگوں کی کہ مائنورٹی رائٹس کو کیسے پروٹیکٹ کیا جائے. چونکہ ریاست اپنی فارم میں سیکولر ہے لیکن اب سبسٹینس میں ہمیں کافی ہے کہ نہیں نظر آتا. 1984 تک جب ایک اوپن فیلڈ تھا کانگریس کے لیے اور کمپیٹیٹیو الیکشن، مطلب آپ کے اس سینس میں کہہ سکتے ہیں کہ ہر ایک کے لیے اوپن تھا، کوئی بھی آ کے الیکشن لڑ سکتا تھا، لیکن پریکٹیکلی ایک ہی پارٹی ڈومینیٹ کر رہی تھی. اور پھر 90s میں اگرچہ الیکشن پھر کسی حد تک کمپیٹیٹیو ہونا شروع ہوا، پھر بی جے پی کا رائز ہوا اور الیکشن کافی کمپیٹیٹیو ہو گیا. اب پھر بی جے پی کا راج ہے اور کانگریس کمپٹیشن تو ہے، لیکن کانگریس یا کوئی دوسری بڑی جماعت اس طرح سے سامنے نہیں ہے کہ وہ کم از کم پچھلے 2-3 الیکشنز میں نہیں رہی ہے. پاکستان میں اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں تو شروع سے ہی ایک تو الیکشنز ہوئے نہیں ہیں بڑا عرصہ، ہم نے کوئی پروونشل الیکشنز ارلی 50s میں کروائے، اس کے علاوہ ہم نے الیکشن کروائے ہی نہیں ہے. یہ ایک اور ہماری کمزوری، ہم جب موازنہ کرتے ہیں. اور ایکچولی انڈیا نے اچھا، مطلب اب انڈیا کا آئین کا سیکولر ہونا اس سے ان کو بہرحال فائدہ ہوا ہے، ان کے وہاں پہ آئین کا جلدی بن جانا انڈیا کو بہت فائدہ ہوا ہے. ہم اگر کر پاتے تو ہمارے لیے بہت اچھا ہوتا. اور پھر تیسری بات جیسے میں نے کہا کہ الیکشنز کا وہاں پہ مسلسل ہونا ہے. الیکشن سے نا لوگوں کو انکلوژن کا احساس ہوتا ہے کہ یہ ہماری بات مانی جا رہی ہے، ہم سے پوچھا جا رہا ہے، ہمارا حصہ ہے. یہ حکومت ہم نے بنائی ہے جی، حکومت میں اعتراض کریں گے تو پھر جی ذمہ دار میں ہوں. اچھا جب وہ نہیں ہوتا نا، جب مارشل لا لگتے ہیں یہ وہ، تو پھر لوگ کہتے ہیں اچھا یہ غلطی ہے تو ہمارا تو اس میں حصہ نہیں ہے نا، تمہاری وجہ سے ہوا ہے. تو دوستو یہ تھے پاکستانی میڈیا کے ری ایکشن، اور یہاں پر یہ پاکستانی میڈیا نے 1-2 باتیں بالکل صحیح بتائی. پہلی بات تو یہ کہ انڈیا کے اندر اسٹرانگ ڈیموکریسی ہے، انڈیا کے اندر پہلے دن سے اسٹرانگ ڈیموکریسی ہے. انڈیا کی پبلک ہی گورنمنٹ کو بناتی ہے اور بعد میں وہی گورنمنٹ پورے انڈیا کے لیے سبھی ڈیسیزن لیتی ہے. اس میں کوئی آرمی وارمی انٹرفیئرنس نہیں کر سکتی. جو بھی ڈیسیزن لیتی ہے وہ صحیح ہو یا غلط ہو، وہ انڈیا کی گورنمنٹ ہی ڈیسیزن لیتی ہے. اور دوسری سائڈ پاکستان کے اندر کیا چل رہا ہے؟ پاکستان کے اندر صرف دکھاوے کے لیے ڈیموکریسی ہے، باقی اصل میں رول کر رہی ہے پاکستان کی آرمی. اتنا ہی نہیں، پاکستان کے اندر الیکشن سے پہلے ہی پاکستان آرمی پرائم منسٹر کو چن لیتی ہے، بعد میں وہ پرائم منسٹر کی پاکستان کے اندر کوئی وقت نہیں ہوتی. ایون پاکستان کی پبلک بھی پاکستان کے پرائم منسٹر کو نہیں مانتی. اور یہاں پر دوسرا سب سے بڑا ڈیفرنس ہے ایجوکیشن کا. جی ہاں دوستو، انڈیا نے پہلے دن سے اپنے ایجوکیشن اور ٹیکنالوجی پہ بہت ہی فوکس کیا. IIM اور IIT جیسی یونیورسٹی بنائی اور اس کا ریزلٹ بھی آج انڈیا کو مل رہا ہے. انڈیا کے اندر ٹیلنٹ بھی جنریٹ ہو رہا ہے. انڈیا کے اسٹوڈنٹ دنیا کی بڑی بڑی کمپنی کو لیڈ بھی کر رہے ہیں اور انڈیا کا ٹیلنٹ دیکھ کے دنیا کی بڑی بڑی کمپنی انڈیا کے اندر انویسٹمنٹ اور مینوفیکچرنگ پلانٹ بھی لگا رہی ہے. دوسری سائڈ پاکستان نے آزاد ہو کے کیا کیا، انڈیا سے الگ ہو کے کیا کیا؟ پاکستان نے ریکارڈ بریکنگ اسلامک مدرسے کھولے اور صرف جہادیوں کو پیدا کر کے پوری دنیا کے اندر بھیج دیے. سب سے پہلے تو پاکستان نے جہادیوں کو پیدا کر کے رشیا کے سامنے افغانستان کے اندر اتار دیے. اس ٹائم پہ پاکستان کو کچھ ٹائم کے لیے پیسہ بھی ملا، امریکہ نے بہت پیسہ پاکستان کو دیا. لیکن جب پیسہ بند ہو گیا تو پاکستان پوری طریقے سے چوپٹ ہو گیا، کیونکہ اس کا ہی پیسہ پاکستان کو ملتا تھا. پاکستان نے دنیا میں ایکسپورٹ کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں بنایا تھا، صرف جہادیوں کو ہی پیدا کیا تھا. تو کچھ ٹائم کے لیے پاکستان کو پیسہ ملا تو پاکستان کو بہت مزہ آیا، کیونکہ پاکستان کی اکانومی بھی اوپر جا رہی تھی. لیکن جب پیسہ بند ہو گیا تو پاکستان کے پاس دوسرا کوئی آئیڈیا پیسہ کمانے کا نہیں تھا.
तो ये दो सबसे बड़े रीजन है, एक तो डेमोक्रेसी और आर्मी का इंटरफियरेंस, और दूसरा सबसे बड़ा रीजन है एजुकेशन एंड लॉ एंड ऑर्डर। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।